दूसरा मबहस। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अल-मबहसुस्सानी मजालिसुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-इल्मिय्या। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इल्मी मजलिसें, अल-मजालिस अल-इल्मिय्या लिन-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इल्मी मजलिसों का हाल क्या था, इसमें हम देखेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे मजलिसें सजाते थे और कैसे इल्म के मोती बिखेरते थे। तो रअयता फीमा सबक़ कैफ़ कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युबय्यिनु अहकाम अल-कुरआन अल-अज़ीज़। आपने देखा गुज़िश्ता सफ़हात में कि कैफ़ कान नबी, कैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरआन अज़ीज़ के अहकाम बयान करते थे। वज़रबना लकल अम्साल अल्लती औज़हत वज़ीफ़तहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी तबलीग वल बयान। और हमने बयान किया, ज़रबना असल माना तो है हमने मारा, लेकिन एक माना होता है मिसाल बयान करना। तो वज़रबना लकल अम्साल, और हमने आपकी खातिर, आपके लिए मिसालें बयान की हैं। अल्लती औज़हत, जो मिसालें वजाहत करती हैं, वजीफतहु, नबी के वजीफे को, तबलीग और बयान के सिलसिले में। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा तबलीग और बयान में क्या था, मिसालें हमने बताई हैं जिससे वजाहत हो जाती है। वज़रबना लकल अम्साल, और हमने आपके लिए कुछ मिसालें बयान की हैं जो मिसालें वाज़ह करती हैं नबी के तरीके को तबलीग और बयान के सिलसिले में। वलम यकुन लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदरसतुन मुशय्यदा वला मअहदुन लित्तालीम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई मदरसा नहीं था, मुशय्यदा कोई बेहतरीन बनाया हुआ पुख्ता मदरसा नहीं था। वला माहद, और ना ही कोई माहद था, कोई तालीम गाह थी तालीम के लिए। न तो कोई पुख्ता मदरसा था, ना तो कोई तालीम का माहद था। यजलिसु फीही इला अस्हाबिही, जिसमें अल्लाह के रसूल अपने साथियों के साथ बैठें। बल कानत मजालिसुहु अल-इल्मिया कैफ मत्तफ़क़ा, बल्कि नबी की इल्मी मजलिसें वैसे ही होती थीं, कैफ मत्तफ़क़ा, जैसे इत्तेफाक हो जाता था। जैसे ही बात बन जाती, जैसे इत्तेफाक हो जाता, जैसे मामला तय हो जाता, वैसे इल्मी मजलिस सज जाती थी। फहुवा फिल जैशि मुअल्लिमुन, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैश में, लश्कर में मुअल्लिम होते थे और वाइज होते थे। यलहबुल कुलूब, जो दिलों को यलहब, दिलों में शौक पैदा कर देता था। लहब चिंगारी, जो दिलों में शौक पैदा कर देता था। बेवादिही व युहम्मिसुल जुनूद। अच्छा, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लश्कर में मुअल्लिम होते थे, वाइज होते थे। यलहबु अलकुलूब बेवअदिही, और दिलों को आप गरमा देते थे अपने वाज के जरिए से। व युहम्मिसुल जुनूदा, और लश्कर में हमास पैदा कर देते थे, यानी जज्बा भर देते थे। बेकौलिही, अपनी बातों के जरिए से, अपने कौल के जरिए से। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब इसमें बहुत से मवाक़िफ़ हैं, इन्होंने उतना तफसील से नहीं बयान किया है। गज़वात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खिताब और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
اللہ से आहोजारी, आपका वाज दिलों को गरमा देता था। साहबे करम के गज़वे बदर वगैरह में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे दिलों को गरमा दिया था अपने वाज के जरिए से कि ये निहत्थे लोग भी पहाड़ों से टकराने के लिए तैयार हो गए थे। हाथ में कुछ नहीं था, जंग के लिए गए नहीं थे और क़िताल की खातिर घर छोड़ा नहीं था, लेकिन मैदान बदर में जाने के बाद कैफियत ऐसी बन गई थी कि अब टकराए बगैर कोई चारा नहीं है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वाज के जरिए से दिलों को गरमा दिया और ऐसे गरमाया कि लोग अपनी जान और अपना माल सब कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। बल्कि साहबे किराम ने कहा कि अब आप अगर हमें समंदर में कूदने का हुक्म देंगे तो हम कूद जाएंगे, और आप हमसे माल मांगते हैं तो हमारा माल जो आपने हमसे ले लिया है वो हमारे नजदीक ज्यादा महबूब है उस माल के मुकाबले में जो हमारे पास छोड़ दिया है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोश से भर देते थे दिलों को और दिलों को गरमा देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमास से भरपूर कर देते थे अपने कौल के जरिए से। वह हुआ फिस सफरी मुर्शिदुन वहाद, और सफर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहनुमा होते थे, राहबर होते थे। मुर्शिद यानी रास्ता बताने वाला, हादिन रहबरी करने वाला। वह हुआ फिल बैती युअल्लिमु अहलहु, और आप अपने घर में अपने बाल बच्चों को तालीम देते थे। घर में कोई बात होती थी, कोई इख्तलाफ होता था, कोई शिकवा शिकायत, तो आप अपने कलाम के जरिए से, अपने खिताब के जरिए से मामले को खत्म कर देते थे। एक उम्महातुल मोमिनीन में से एक खातून है, कहती हैं हस्बुका मिन सफिया कदा व कदा, कि सफिया रजी अल्लाह अन्हा के की बुराई इतनी काफी है कि उनकी हाइट ऐसी ऐसी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात सुनी तो आपने फौरन खिताब किया और कहा, या आयशा लक़द कुल्ति कलिमतन लौ मुजिजत फिल बहरी लमजजत, कि आयशा तुमने ऐसी बात निकाली है अपनी जबान से, इतनी जहरीली है कि अगर समंदर में भी उसको डाल दिया जाए तो पूरा समंदर का पानी खराब हो जाएगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि कैसे नसीहत करनी है और कब तालीम देनी है, किस लबो लहजे में समझाना है। ये सब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते फिरते हर जगह किया करते थे। फूल की पत्ती से कट सकता है हीरे का जिगर, मर्दे नादा पर कलामे नरमो नाजुक बेअसर। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने वाले को देखते थे और उसी एतबार से खिताब फरमाते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके लिए जरूरी नहीं कि मजलिस सजाते और उसके बाद उमूमी खिताब करते। चलते फिरते हर जगह जहां जैसी जरूरत होती थी उसी एतबार से आप खिताब फरमाते थे। वह हुआ फिस सफरी मुर्शिदुन वहाद, वह हुआ फिल बैति युअल्लिमु अहलहु, वह हुआ फिल मस्जिद मुदर्रिसुन व खतीबुन व कादिन व मुफ्ती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में होते थे तो मुदर्रिस होते थे, मस्जिद में रहते खतीब होते थे, काजी की हैसियत से काम करते थे, मुफ्ती की हैसियत से काम करते थे। मस्जिद में एक आराबी आते हैं, आप मस्जिद में हैं, मस्जिद नबवी है, इन्हें पेशाब की जरूरत पड़ती है, इधर उधर देखते हैं, एक कोने में सन्नाटा दिखाई देता है, वहीं चले जाते हैं और अपनी जरूरत पूरी करने लगते हैं। लोग डांटने फटकारने लगते हैं, घूरने लगते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां कैसे समझाया। जो डांट रहे थे उन्हें रोका, कहा मत रोको, अगर उन्होंने पेशाब करना शुरू कर दिया है तो कर लेने दो, उसे फारिग हो जाने दो। जब वो फारिग हो गए तब आपने बुलाया और बहुत अच्छी तरह से समझाया। कहा, देखो मस्जिदें इन कामों के लिए नहीं होती हैं। मस्जिदों का वजीफा आपने अच्छे से समझा दिया और बात उस आराबी के आपकी
ایسے دل میں اتر گئی کہ وہ آپ کا معتقد ہو گیا، ہاتھ آسمان کی طرف اٹھ گئے اور کہا کہ اللہم ارحم محمد، اللہم ارحمنی ورحم محمد ولا ترحم معنا احد، کہ اللہ تعالیٰ میرے اوپر رحم کر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر رحم کر اور باقی کسی پر رحم نہ کر، کیونکہ انہوں نے ہمیں ڈانٹا تھا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو آپ کی مجلسیں، آپ کے سمجھانے کا طریقہ، وہ بھی ایک مستقل باب ہے۔ آپ جہاں بھی رہتے تھے، چاہے مسجد ہو، چاہے گھر ہو، چاہے جنگ کا میدان ہو، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو سمجھاتے تھے۔ وَهُوَ فِي الطَّرِيقِ يَسْتَوْقِفُهُ أَضْعَفُ النَّاسِ، آپ راستے میں ہوتے تھے تو آپ کو روک لیتا تھا وہ بھی جو سب سے کمزور آدمی ہو، اضعف الناس، جو لوگوں میں سب سے گیا گزرا بھی ہو، چھوٹا موٹا انسان بھی ہو، وہ بھی آپ کو یستوقفہ، آپ کو ٹھہرا لیتا تھا۔ آپ کتنے بھی اہم کام میں ہوں، جا رہے ہوں، اگر کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روک لیتا تو آپ رک جاتے تھے۔ کوئی بوڑھی خاتون بھی اگر آپ کا ہاتھ پکڑ لیتی تو آپ ٹھہر جاتے تھے۔ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ یہ تو بہت معمولی لوگ ہیں، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق ایسا تھا کہ چھوٹے سے چھوٹا آدمی بھی آپ کے سامنے جا کے اپنے آپ کو چھوٹا نہیں محسوس کرتا تھا۔ تو اضعاف ناس یعنی لوگوں میں سب سے کمزور شخص بھی آپ کو ٹھہرا لیتا تھا۔ لِيَسْأَلُهُ عَنْ أَمْرِ دِينِهِ فَيَقِفْ، تاکہ آپ سے اپنے دین کے معاملے میں سوال کرے تو آپ ٹھہر جاتے تھے۔ وَهُوَ عَلَى كُلِّ أَحْوَالِهِ مُرْشِدٌ وَنَاصِحٌ وَمُعَلِّمٌ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر حال میں مرشد تھے، ناصح تھے، معلم تھے۔ عَلَى أَنَّهُ كَثِيرًا مَا كَانَ يَعْتَقِدُ لِأَصْحَابِهِ الْمَجَالِسَ الْعِلْمِيَّةَ بِالْمَسْجِدِ إِلَّا أَنَّهُ تو اللہ سوائے یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر اپنے اصحاب کے لیے علمی مجلسیں مسجد میں منعقد کرتے تھے، اس لیے کہ آپ کا دل مسجد سے لگا رہتا تھا، آپ کا گھر مسجد سے متصل تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب سے جڑے ہوئے تھے، تو اللہ تعالیٰ سے مناجات کے لیے مسجد میں رہتے تھے، تو زیادہ تر جہاں ہوتے تھے وہیں زیادہ تر علمی مجلسیں بھی منعقد ہوتی تھیں۔ حیث یجتمعون فیہ فی اغلب الاوقات، اس لیے کہ وہ لوگ یعنی صحابہ کرام جمع ہوتے تھے مسجد میں فی اغلب الاوقات، زیادہ تر اوقات میں، لاداء فریضۃ الصلاۃ، فریضہ صلاۃ ادا کرنے کے لیے۔ فکان یتخولهم بالموعظہ تلو الموعظہ والدرس تلو الدرس، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یتخولهم بالموعظہ، یتخولهم یعنی ان کا لحاظ رکھتے تھے، ان کا خیال کرتے تھے نصیحت کے ذریعے، نصیحت میں ان کا خیال رکھتے تھے۔ تلو الموعظہ، الموعظہ تلو الموعظہ، تلو یعنی اس کے بعد، موعظت کے بعد موعظت، یعنی ایک نصیحت کے بعد دوسری نصیحت میں آپ ان کا لحاظ رکھتے تھے۔ والدرس تلو الدرس، اور ایک درس کے بعد دوسرے درس میں، ایسا نہیں کہ لگاتار وعظ و نصیحت کرتے رہیں، لگاتار درس و دروس کا فریضہ انجام دیتے رہیں اور لوگوں کو بور کرتے رہیں، کبھی ایسا نہیں ہوا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یتخولہم، ان کا لحاظ رکھتے تھے، ان کا خیال رکھتے تھے تاکہ وہ اکتانے نہ پائیں۔ اسی رعایت کی وجہ سے حالت یہ ہوتی تھی کہ آپ کی مجلسوں میں سناٹا ایسا رہتا تھا کہ جیسے لوگوں کے سروں پہ پرندے بیٹھے ہوں اور ذرا بھی ہلیں گے تو پرندے اڑ جائیں گے۔ حتی لا یملؤ ویسمع، یہاں تک کہ وہ لوگ بور نہ ہوں اور وہ اکتاہٹ کے شکار نہ ہوں۔ ایک جی، تو حتی لا یملو ویسعمو، یہاں تک کہ وہ اکتائے نہ اور بور نہ ہوں۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے ابن مسعود سے روایت کیا ہے انہو قال، کہ انہوں نے کہا
کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یتخولنا بالموعظہ فی الایام، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا خیال رکھتے تھے نصیحت میں، فی الایام دنوں کے معاملے میں، کراہت السآمہ اکتاہٹ کی اندیشے سے، کراہت السآمہ یعنی اکتاہٹ کو ناپسند کرتے ہوئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم لحاظ رکھتے تھے کہ کہیں لوگ اکتا نہ جائیں، بور نہ ہو جائیں۔ وفی هذه المجالس کان نبی، اچھا کراہت السآمۃ علینا، ہم پر اکتاہٹ کے اندیشے سے آپ ہمارا لحاظ رکھتے تھے۔ وفی هذه المجالس، اور ان مجلسوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یفیض علی اصحابہ من الکلم الطیب والعلم النافع والہدی الرشید، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان مجلسوں میں اپنے اصحاب پر بہترین کلام اڈیلتے تھے، بہترین کلام سے فیض یاب کرتے تھے، اور علم نافع سے، والہدی الرشید اور بہترین ہدایتوں سے، ما یشرح صدورہم جس سے ان کے دل کھل جاتے تھے، ویفہم قلوبہم اور ان کے دل سمجھ جاتے تھے۔ وَكَانُوا يَحْضُرُونَ أَوْلَادَهُمْ مَجَالِسَ الرَّسُولِ، اور صحابہ کرام اپنی اولاد کو رسول کی مجلسوں میں حاضر کرتے تھے، لِسِمَاعِ حَدِيثِهِ آپ کی حدیثوں کو سننے کے لیے، وَالتَّأَدُّبْ بِآدَابِهِ اور آپ کے ادب کو سیکھنے کے لیے۔ وَكَانَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ كَثِيرًا ما يُسْتَفْتَى فَيُفْتِي او يُسْأَلْ فَيُجِيبُ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر آپ سے پوچھا جاتا تھا تو آپ فتویٰ دیتے تھے، آپ سے سوال کیا جاتا تھا تو آپ جواب دیتے تھے۔ او تقع امامہ الحادثہ، یا کوئی واقعہ آپ کے سامنے پیش آتا تھا، فیکشف عن حکم اللہ فیہا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس واقعے کے بارے میں اللہ کا حکم واضح کرتے، کھولتے تھے، بتاتے تھے۔ او تنزل علیہ الآیہ من القرآن، یا قرآن پاک کی کوئی آیت نازل ہوتی تھی، فیفصح عن مراد اللہ منہا، تو اللہ کا اس سے جو مراد ہے اسے واضح کرتے۔ او یقع من بعد الصحابۃ عمل لم یکن یعرف حکمہ، یا بعض صحابہ کرام کی جانب سے کوئی کام ہوتا تھا جس کا حکم معلوم نہیں ہوتا تھا، فیسکت تو آپ چپ رہتے تھے، ایذان منہ اپنی جانب سے اجازت دیتے ہوئے، بأنہ جائز فی الدین یہ کہ وہ جائز ہے دین کے اندر۔ کوئی کام ہوتا تھا آپ چپ رہتے تھے، یہ بتانے کے لیے کہ یہ بھی دین میں جائز ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسوں کی ایک چھوٹی سی جھلک یہاں آئی ہے۔ ابھی آگے میں، ایک صاحب انتظار میں ہے، تھوڑا 10 منٹ کے لیے وقفہ چاہتا ہوں اور اس کے بعد انشاءاللہ آتا ہوں، تب تک آپ لوگ تھوڑا سا مراجعہ کیجئے، معذرت چاہتا ہوں جی بھائی۔ جی۔